सेम टू सेम। आपकी मम्मी की जो सोच है यहाँ बड़ी कंट्रोवर्शियल है पाकिस्तान में कि जी ये बहुत सख्त बातें कर जाती हैं, कुछ मर्दों की साइड लेती है। ये आपको पता है, ये पता है सारी बातें। तो उसमें आप कितना इनकी बातों को सपोर्ट करते हैं और कौन सी बातें आप उनसे एग्री नहीं करते मम्मी से? किसी भी बात से एग्री नहीं करती। किसी भी बात से एग्री नहीं करती। अब जरा बातें गिनवाना नहीं, शुरू करते देखिए हैं। एक बात बताओ, मैं थोड़ी इस्लामिक जी की तरफ, कोई इस्लाम बड़ा- की बहुत तरफ, अच्छा ही है तो वो मैं थोड़ा सा इस्लामिक व्यूज ले लेती हूँ। इस्लाम की तरफ जो बातें हैं, जो हमारे इस्लाम ने कहा है, थोड़ा सा उन पे भी डिबेट कर लेती तो हूँ। लेकिन नादिया तो को कौन सी इस्लाम अपनी जरा मदर की थोड़ा सा- बातें, अपने कौन से कॉन्सेप्ट्स आपको नहीं अग्री करती, वो बताएं। मैं ये कहती हूँ कि मर्द, बीवी और शौहर जो है ना, उनके दोनों के लेवल एक है। अगर 4 बर्तन है तो 2 शौहर धो ले और 2 बीवी धोए। मैं इस चीज को मानती हूँ। मैं ये मानती हूँ कि अगर एक दिन, क्योंकि बाहर की लाइफ देखें बहुत टोटली डिफरेंट होती है। हमारे पास कोई नौकर नहीं होते, हमारे पास ड्राइवर्स नहीं होते, हमें सब कुछ औरत को खुद करना है। अगर वो कमा भी रही है, घर का काम भी सब कुछ खुद कर रही है, बच्चे भी देख रही है, सफाइयाँ भी खुद कर रही है, तो वो ऐसे शौहर का क्या करे? शौहर को डेफिनेटली करना पड़ेगा उसके साथ। और अगर वो इस माइंडसेट के साथ होगा कि मैं शौहर हूँ और मैं कुछ नहीं करूँगा और तुमने ही सब कुछ करना है, तो वो गाड़ी नहीं चल सकती, वो घर नहीं चल सकता। सही। और वो जो वायरल To हुई थी some उनकी बात, extent it is okay. I agree, but totally I don't. ये बिल्कुल The सही है। respect should be there. देखिए Now, जनरेशन का women फर्क है। over there don't तो respect बिल्कुल their husband. कॉन्फ्लिक्ट तो The होगा। respect का आंसर जरूर होना मैं चाहिए। एक सवाल ऐसा करूंगा, इससे मैं सवाल Respect तो शौहर भी करे बीवी की, पेट्रियार्कल सोसाइटी में बड़ी तरकीद होती है। ये पिदरशाही निजाम, ये क्या है? यानी कि एक मर्द का कंट्रोल खानदान पे होना चाहिए और इसको बिल्कुल कैटेगोरिकली डिनाई करती है खवातीन। नहीं, हाँ, दोनों से पूछेंगे। देखिए, जब एक बच्ची पैदा होती है और जब वो रेज हो रही होती है अपने घर में, तो उसके ऊपर कंट्रोल उसके बाप का और बड़े भाइयों का होता है, और वो बहुत अच्छी बात है। औरत को कंट्रोल नहीं रखो तो ज़रा सही रहता है, उसको ज़रा से कंट्रोल से बाहर निकलो तो औरत बहुत फैलती है। जब शादी होती है उसके बाद, तो वो अंडर द कंट्रोल ऑफ हर हस्बैंड होती है। उसके ऊपर ये नहीं कि वो रोब झाड़ रहा है, वो मतलब कंट्रोल में होती है, उसकी प्रोटेक्शन में होती है। आप समझे तो मेरी बात। उधर माँ माँ बाप और भाइयों के कंट्रोल में होती है, इधर आके वो शौहर के कंट्रोल में होती है। उसका प्रोटेक्शन उसको मिल रहा होता है। मान लेना आप ये बात क्यों नहीं समझती आप नादिया? तो ये अनफॉर्चुनेटली इस सोसाइटी में औरत को हमेशा किसी के कंट्रोल में ही रखा गया है। उसे कंट्रोल करने की जरूरत क्यों पड़ी? वो इंडिपेंडेंट है क्योंकि यहाँ की सोसाइटी ऐसी है ना कि उस बेचारी को कभी बाप का सहारा लेना पड़ता है, कभी भाई का सहारा लेना पड़ता है, कभी शौहर का सहारा। उधर औरतों को किसी सहारे की जरूरत नहीं है। आई एम सॉरी टू से, वहाँ पे इधर की सोसाइटी जिस तरह करती है, सबटाज कर देती है उसको, वहाँ पे औरत को खुली छूट है, उसके ऊपर कोई प्रेशर नहीं है, उसके ऊपर कोई गंदी नजरें नहीं है, उसको कोई जज नहीं करता। यहाँ पे तो यही हो रहा होता है। औरत को हर किसी के, अगर वो अकेली भी बेचारी रह रही है तो उसे जज कर रहे होंगे कि वो बेचारी खुदा ना खास्ता क्यों अकेली रह रही है, क्या अकेली लाइफ मुश्किल है। हाँ, वहाँ सपोर्ट है थोड़ी। तो डू यू थिंक कि औरत ने खुद चूज की होगी अपनी लेकिन लाइफ? वो ये कह रही है ना कि अकेली लाइफ की जिम्मेदार वो खुद भी है। क्यों बहुत है हद खुद तक जिम्मेदार? ऐसे ही है ना, थोड़े क्यों कुछ केसेस जिम्मेदार में वो खुद है? खुद भी जिम्मेदार है कि टॉलरेंस कम है उसके अंदर। आपका ये मौक़िफ़ कह सकते हैं, है ना? पेशेंस और टॉलरेंस हमारी औरतों में ज्यादा है बाहर की निस्बत से। लेकिन अब वो पेशेंस और टॉलरेंस भी कम होता जा रहा है, क्योंकि अब औरतें इंडिपेंडेंट हो गई। औरतें माशाल्लाह पढ़ी लिखी हैं, औरतों को अब इतनी ज़्यादा डोमिनेशन नहीं चाहिए, अब वो इंडिपेंडेंट होती जा रही हैं। वाई? बिकॉज दे अर्निंग, दे स्टार्टेड अर्निंग। वो कहती हैं कि अब तो हम इतना अर्न करें, हमें तुम्हारे पैसों की ज़रूरत नहीं। शाउट करके बोल देती हैं घर में भाइयों को भी बड़े कि तुम इतना क्यों डोमिनेट कर रहे हो। ये छुप के शादियां हो रही हैं आजकल। कहाँ पे हो रही है? पाकिस्तान में ही हो रही होंगी, बाहर तो नहीं हो सकती। बिल्कुल हो नहीं सकती, नहीं, वरना बाहर तो वहाँ नहीं भी हो होती। सकती। ये आप मुझे बताएं, कितने लोग आपके पास आते हैं रिश्ते के लिए जो कि उन्होंने अपनी बीवी को नहीं बताया होता, 80% और वो शादी कर रहे होते हैं। 80% मुझे बताएं, 80% उनका मेरे बताएं पास। मुझे। ओ यस, 80% करते हैं जो ना? आजकल आते हैं ना? हाँ, बहुत आते हैं। क्यों? वेल स्टैब्लिश बिजनेस क्लास के लड़के आते हैं, 25, 26, 27 साल के बच्चे आ रहे होते हैं, इवन 50+ अंकल टाइप भी आ रहे होते हैं कि जिनको दूसरी शादी करनी है, इस एज पे कर रही होती है। 25 साल का बच्चा 1 साल शादी का हुआ है, लेकिन उसने दूसरी शादी करनी है। पता नहीं उनके क्या माइंडसेट है, क्या चाहते हैं वो लोग। और वो बीवी को नहीं पता। बीवी को नहीं, सीक्रेट मैरिज। अगर करनी है तो Secret उसमें marriage। बुराई, अभी पता है खानून साजी भी हो गई।
اور اس میں پاکستان میں بھی اب یہ ہو گیا کہ بغیر اجازت کے یہ بہت سختی جرم ہے، ٹھیک ہے؟ وہ نکاح ہی کیا، نہیں، وہ یہ رشتہ تو ہی کیا مجھے جس کو پتا۔ چھپا کے اور کیا، کرنا اور اب کیوں کس ہے؟ کو، بچوں کی ماں کو اس کو چھپا کے نکاح کیا، یہ کیا؟ بھائی پھر لیکن گواہ اگر کیوں چاہیے؟ آپ دیکھیں بتا افورڈ کر بھی کریں کرتا ہے نا، وہ یہ عجیب کہے بات ہے، گی وہ تو عقل ناراضی نہیں رہے گی۔ مانتی۔ میرا اتنا میں نہیں وہ جانتی، دے گی نہیں اجازت، لیکن دیکھیں بعض جگہ وائز اچھا آپ مجھے بتائیں آپ کے میں پاس کتنے ایک آتے بات ہیں رشتے ایسے؟ جی لائک مائی فادر یا he married another woman, my mother came to know, but she never left the house, she never left the kids. وہ کہتی تھی it is wise for me to stay in the house کیونکہ وہ کما رہا ہے، کھلا رہا ہے، لیکن مجھے دکھ تو اچھی ہوا طرح ہوگا رکھا نا، ہوا ہے، دکھ تو تو ہوا اس نے دکھ جو تھا انہوں نے اتنا دکھ نہیں کیا، بلکہ ان بچوں کو ہم سے زیادہ پیار کیا، دونوں بچوں کو بہت زیادہ کیا، ان کو سب سے پہلے کھانا ہم دینا، نے تو ان کو ٹیبو سب بنایا سے- ہوا ایسے کہ اچھا آپ کے کیوں؟ پاس کتنے ایسے لوگ آتے ہیں جو چھپ کے نکاح کرنے آتے ہیں؟ دیکھیں وہ بیویوں سے یہ چھپاتے کہتے ہیں، ہاں یہ بات بالکل آپ صحیح کہہ رہی ہیں، بعض تو کہتے ہیں کہ ہماری بیوی نے ہمیں اجازت دی ہے، بعض ایسے بھی آتے ہیں کہتے ہیں کہ ہم اس کو سب چیزیں جو ڈیزرونگ ہوگی، اچھی ہوگی، پڑھی لکھی، ہم اس کو سب کچھ پرووائڈ کریں گے، لیکن وہ اتنا اس چیز کو آؤٹ نہیں کرے۔ یہ کہ یعنی وہ عورت بھی کسی کو آگے بتائے ہی نہ کہ جی شادی ہوئی ہے، چھپا کے we رکھے۔ should not promote polygamy اور اس طرح کچھ نہیں کرنا چاہیے for God's sake۔ دوسری شادیاں جو کر رہے ہیں اپنی بیوی کے ہوتے ہوئے، بچے کو ہوتے ہوئے وہ چیٹ کریں، وہ کبھی خوش نہیں رہ سکتے، اور جسٹس تو وہ کر ہی نہیں سکتے۔ جو آدمی یہ کہے کہ میں جسٹس کروں گا 2 بیویوں میں 3 بیویوں میں، وہ نہیں کر سکتا۔ اور کتنی عجیب آپ نے بتایا کہ 80% ایسے رشتے آ رہے ہیں بالکل جو آ کہہ رہے رہے ہیں، ہیں کہ ہم بالکل چھپ کے نکاح کرنا چاہ رہے ہیں، چھپ کے۔ اچھا چلیں خیر اب وہ شو کی لائٹ بات کریں نا، کرتے ہیں، مجھے وہ شو رہ والی گئی۔ بات کریں آپ کی خان میں نے رہ کہا گئی کہ اگر یہاں کوئی اگر ایسا شو بنایا جائے میچ میکنگ کا، ایک لازوال عشق کی ایگزامپل ہے، آپ نے دیکھا ہوگا تھوڑا کچھ اس کے میں نے نہیں دیکھا۔ آئی تھنک کیونکہ آپ نے دیکھا، نادیہ بتائیں آپ کے ذہن میں میرے کیا خیال آتا ہے؟ میں ایک ایونٹ ہونا چاہیے، ایک گیدرنگ ہونی چاہیے، ناٹ اونلی صرف لڑکے لڑکیاں ہوں، ان کی فیملیز ہونی چاہیے، وہ انٹریکٹ کریں۔ آپ نے مطلب فیملیز کو بالکل ہی ڈسریگارڈ کر دیا اس میں، صرف لڑکے لڑکیاں آپس میں خود ہی چوز کریں، سب کچھ کریں۔ واٹ اباؤٹ دا فیملی؟ ان کو بھی ان کی انوالومنٹ بھی ہونی چاہیے، پوری فیملی ٹو فیملی ملے، مے بی ناٹ اونلی دا بوائے اینڈ دا گرل، بوائے کی اور فیملی۔ کتنا اچھا کانسیپٹ بنے کہ جی 6 جو ہے نا فیملیز آ جائیں، Of course. اور وہ آپس میں، یہ نہیں کہ ادھر سے ادھر، بس جو اب ملنے کے لیے آئے ہیں بس وہی آپس میں انٹریکٹ کریں، اور اینڈ میں کہیں کہ جی ہمیں سمجھ نہیں آئے، ہمیں سمجھ نہیں آئے۔ یعنی کہ سب کے سامنے کتنا عجیب لگے گا، پوری لیکن دنیا دیکھ ادھر رہی سے ہوگی ادھر آپ کہ نے وہ لڑکی کہہ رہی ہے مجھے اس جو لڑکا ہاپ سمجھ آیا، کرنا ہے لڑکا وہ کہہ نہ رہا ہو کہ بھئی ادھر عجیب سے سی بات ہے ادھر نا، چلے گئے اس رشتے کی طرف۔ دنیا میں جگہ سائی کی بات ہے نا کہ اس یہ لڑکی بھی کو وہ ہے۔ لڑکا کہہ رہا ہے کہ مجھے سمجھ نہیں آئی۔ بالکل، تو جب آپ کانفیڈینشلی ان کے گھر جاتے ہیں، طور ہاں، یہ طریقے ہوئی نا بات۔ دیکھتے ہیں، طور طریقے دیکھتے ہیں، اور کتنا اچھا، اٹھنا اور بیٹھنا بڑے دیکھتے کہیں اینڈ ہیں، میں اور کہ جی اس ہمیں لڑکی سمجھ کو نہیں آئے تو دیکھتے بچوں کی ہیں، عزت بھی رہ جائے۔ وہ لڑکی نہیں، کیسی وہ کچھ ہے، اور بات اس کے کر رہی ہیں، طور وہ- طریقے کیسے ہیں، ان کا گھر کا انوائرمنٹ کیسا ہے۔ آپ ایک چیز نہیں، لڑکی نہیں دیکھ رہے ہوتے، آپ اوور آل ان کے گھر کے طور طریقے، ان کے بات کرنے کا، اٹھنے بیٹھنے کا، ان کا سرونگ کا، بہت سی چیزیں ہیں جو 1 منٹ میں عورت جو ہوشیار ہوگی وہ اسیس کر لے گی۔ میں کہتی ہوں یہی شو کا کانسیپٹ ہو مسز خان کہ جی لڑکی اپنی کسی ایک ریلیٹیو کے ساتھ لڑکے والوں کے پاس آئے، لڑکا جائے لڑکی والے کے گھر بس اور طے ہو وہاں گیا رکے، پھر دونوں نادیہ اور مل وہاں کے رہ پروڈیوس شو کر ہٹ لیں، ہے۔ دونوں نادیہ مل کے پروڈیوس کر لیں اور مس خان اس کو تحریر کر دیں اور گی۔ کتنا اچھا ہو بہترین کیونکہ ہو دیکھو جائے اس گھر میں رہ بھی سکتی ہے، اور وہ لڑکا کیونکہ ایبسنٹ ہوگا وہاں تو تھوڑا فیملی کے ساتھ، اس کے بعد پھر یہ کہتے ہیں Interaction یہ کرے۔ وہاں پاس ہو گئے ہاں۔ تو پھر بچے جو ہیں بڑوں کی موجودگی میں ملیں اور پھر آگے بات چلے۔ بس اب 3 خوبصورت لڑکیوں میں ایک لڑکا پھنس گیا ہے اور اسے بریک لینی ہے۔ یہ کوئی نہیں بتا رہا یہ مجھے، ہوتا لازوال عشق۔ بہت شکریہ مس خان، بہت شکریہ Thank you. آپ نے وقت دیا۔